तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीकी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिला, कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब ना। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप तमाम देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालियाती प्रोग्राम की नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, अभी हम दानियल की किताब का मुताला कर रहे हैं, जिसमें बहुत अहम नबूवत है जो ज़मीन के लिए खुदा के मंसूबों, गैर कौमों के वक्त और उनकी तारीख का बयान करती है। इसमें ज़मीन पर मसीह की बादशाही का तस्करा हुआ जब वो जलाल और कुदरत में आएगा और ज़मीन पर 1000 साला बादशाही करेगा। आज खुदा के फजल से हम दानियल की नबूवत के दूसरे बाब का मुताला करेंगे। इसमें बादशाह का ख्वाब और इसकी ताबीर है। प्रोग्राम का आगाज करने से पहले मैं स्टूडियो में आए खुदा के खादिम का खैर मकदम करूंगा। खुशामदीद भाई यूसुफ। बहुत शुक्रिया और भाई। हमारे दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। नाजरीन, हम कुछ ही देर में अपने मुताले का बाकायदा आगाज करेंगे। मैं आपकी हौसला अफजाई करना चाहता हूं कि अपनी नोटबुक साथ रखिए, क्योंकि हम इस किस्त में बहुत ही अहम गुफ्तगू करने को हैं, यानी वो वाक़यात जो मुस्तकबिल में होंगे। अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें अरसाल कीजिए। खुदा उनके फजल से हम इसका जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। हम कुछ ही देर में अपने मुताले का आगाज करेंगे। खुशामदीद भाई। आपका शुक्रिया भाई यूसुफ, हम अब भी दानियल की नबूवत के बहुत ही अहम बाब पर हैं और खुदा उनके फजल से हम सीखेंगे कि नबूकत नज़र ने क्या ख्वाब देखा और इसकी ताबीर क्या है। अपनी गुफ्तगू को शुरू करने से पहले हमारे फेसबुक पेज पर आए कुछ कमेंट्स शेयर करना चाहता हूं। हमने नाज़रीन से अपने फेसबुक पेज पर सवाल किया था कि आप दानियल की पेशन गोइयों के मुतालिक क्या जानते हैं। रेमन मलिक ने लिखा, इस किताब में गैर क़वाम की तारीख बयान है, उनके लिए हैवान की अलामत इस्तेमाल हुई जबकि यहूदी असीरी में थे। खुदा के हुक्म के मुताबिक इसराइल के लिए यही मंसूबा था। इस किताब की पेशन गोइयाँ पूरी हुईं और बहुत जल्द पूरी होंगी। इसके बाद अब्राहम ज़की ने कहा, यह अजीम किताब है जिसकी पेशन गोइयाँ मुकम्मल होंगी। फिर भाई फिलिक्स ने कहा, यह इलाही मुकाशफात की किताब है। इसमें खुदा के साथ साथ खुदा के बेटे का बयान है। इसमें फर्जंदों का जिक्र है, खुदा के फर्जंदों की वफादारी का बयान है और अपने बच्चों के साथ खुदा की भलाई, अजमत और वफादारी। जब इस किताब पर गौर करें तो हम इस अजीम किताब के लिए खुदा का शुक्र अदा करते हैं। इसहाक समीर ने लिखा, इस किताब में खुदा के इख्तियार का बयान है जो इसराइल की नाकामी के बाद गैर कौमों को मिला। इसमें 70 हफ्ते की पेशन गोई सबसे अहम है। ये पूरी बाइबल की अहम तरीन नबूवत है। दानियल की किताब के मुतल्लिक ये चंद लोगों के ख्यालात हैं। अब हम दूसरे बाब की तरफ वापस आते हैं। हमने गुज़िश्ता किस्त में यहाँ बात ख़त्म की कि 17वीं आयत में दानियल और उसके साथियों ने दुआ की, खुदा ने उनको जवाब दिया और भेद अयां किया। और फिर 19वीं आयत ने दानियल ने तमजीद की, पर मैं इसके मुतल्लिक जानना चाहता हूँ। इसके बाद हम बादशाह के ख्वाब और उसकी ताबीर की बात करेंगे। दानियल ने कहा, खुदा का नाम अबद तक मुबारक हो, क्योंकि हिकमत और कुदरत उसी की है। वही वक्तों और ज़मानों को तब्दील करता है, वही हकीमों को हिकमत और दानिशमंदों को दानिश अनायत करता है। वही गहरी और पोशीदा चीज़ों को जाहिर करता है और जो कुछ अंधेरे में है इसे जानता है और नूर उसी के साथ है। मैं तेरा शुक्र करता हूँ और तेरी सताइश करता हूँ, मेरे बाप दादा के खुदा, जिसने मुझे हिकमत और कुदरत बख्शी और जो कुछ हमने तुझसे मांगा तूने मुझ पर जाहिर किया, क्योंकि तूने बादशाह का मामला हम पर जाहिर किया है। ये बहुत ही खूबसूरत तमजीद है
जो खुदा की हिकमत और कुदरत को जाहिर करती है। कुल इख्तियार उसके पास है और वही बादशाहों को माजूल और कायम करता है। भाई यूसुफ दानियल ने ख्वाब देखकर ये अल्फाज क्यों कहे? उसने दो चीज़ों को खुदा से मुंसलिक किया, जबकि उसने अपने सामने इसके उल्ट देखा। बाबल के हकीम मगरूर थे और नबूकदनेस्सर की सल्तनत थी, वो सल्तनत मिलने से जालिम और मगरूर बना, क्योंकि हिकमत और कुदरत उसी ही की है। और फिर दानियल ने कहा, जिसने मुझे हिकमत और कुदरत बख्शी, खुदा ही हिकमत और कुदरत का सर चश्मा है। खुदा के मुतल्लिक कहते हुए दानियल ने ये कहा कि वो ही वक्तों और ज़मानों को तब्दील करता है। बाइबल मुकद्दस में ये बार बार दोहराया गया है और पैदाइश में वक्तों और ज़मानों का जिक्र है। और फिर हम पहले थस्सलुनीकियों उसके 5वें बाब में ये पढ़ते हैं कि मगर ए भाइयों, इसकी कुछ हाजत नहीं कि वक्तों और मौकों की बाबत तुम्हें कुछ लिखाया जाए। अमाल के पहले बाब में शागिर्दों ने खुदावंद से पूछा, ऐ खुदावंद, क्या तू इसी वक्त इसराइल को बादशाही फिर अता करेगा? उसने उनसे कहा, उन वक्तों और मियादों को जानना जिन्हें बाप ने अपने ही इख्तियार में रखा है, तुम्हारा काम और कौन उनको यूं बदलता है। वो खुदा है, वही कसदियों का वक्त लाया, वो गुजर गया। और फिर एक और सल्तनत आई और ख़त्म हुई, और यूनानी सल्तनत भी आई, और फिर इसके बाद उसके पास रोमी सल्तनत आई। इस सब का इख्तियार खुदा के पास है और वही वक्तों और ज़मानों का इख्तियार रखता है। सारा निज़ाम उसका कायम है, करता है। वही बादशाहों को कायम करता है। और फिर नए अहदनामे में पौलुस रसूल ने कहा, क्योंकि कोई हुकूमत ऐसी नहीं जो खुदा की तरफ से ना हो। और फिर उसने ईमानदारों को तंबीह की और लिखा, बस जो कोई हुकूमत का सामना करता है वो खुदा के निज़ाम का मुखालिफ है, और जो मुखालिफ हैं वो सज़ा पाएंगे। जी हाँ, और मसीह हाकिम के सामने खड़ा हुआ जो बुज़दिल और कमज़ोर था, यानी पिलातुस। बस पिलातुस ने उससे कहा, तू मुझसे नहीं बोलता? क्या तू नहीं जानता कि मुझे तुझे छोड़ देने का भी इख्तियार है और मसलूब करने का भी इख्तियार है? तो मसीह ने उससे क्या जवाब दिया? मसीह ने उससे कहा, अगर तुझे ऊपर से ना दिया जाता तो तेरा मुझ पर कुछ इख्तियार ना होता। पिलातुस ने उसके लिए गलत फैसला करना था, लेकिन मसीह को पता था कि पिलातुस को इख्तियार खुदा की तरफ से मिला है। लिखा है, अगर तुझे ऊपर से ना दिया जाता। बस ईमानदारों को ये जानना जरूरी है कि खुदा वक्तों और ज़मानों को बदलता है, वही बादशाहों को मखजूल और कायम करता है। और इसीलिए बाइबल मुकद्दस हमें सिखाती है कि उनकी ताबेदारी करें और उनका सामना ना करें। यही चाहे सच वो है। हाकिम गैर मुंसिफ और बुरा हो। बिल्कुल। रोमियो का खत लिखे जाने के वक्त नीरो दुनिया का हाकिम था। तारीख में वो अपने जुल्म के लिए जाना जाता अगर है। कोई हाकिम हम पर जुल्म दुआ करे करें। तो हम उसके सामने झुकें जिसने उसको बिल्कुल। इख्तियार वो दिया है। एक दिन और में ये वो- इख्तियार ले सकता है। जी बिल्कुल ठीक। भाई यूसुफ, अब मैं अगली आयत पढ़ने के बाद ख्वाब की बात करूंगा। बस अरियुक दानियल को सताबी से बादशाह के हजूर ले गया। 25वीं आयत से पढ़ रहा हूं। तब अरियुक दानियल को सताबी से बादशाह के हजूर ले गया और अर्ज की कि मुझे यहूदा के असीरों में से एक शख्स मिल गया है जो बादशाह को ताबीर बता देगा। बादशाह ने दानियल से, जिसका लक़ब बेल्तशस्सर था, पूछा, क्या तू उस ख्वाब को जो मैंने देखा और उसकी ताबीर को मुझसे बयान कर सकता है? दानियल ने बादशाह के हजूर अर्ज की कि वो भेद जो बादशाह ने पूछा, हुक्मा और नजूमी और जादूगर और फालगीर बादशाह को बता नहीं सकते, लेकिन आसमान पर एक खुदा है जो राज की बातें आश्कारा करता है, और उसने नबूकदनेस्सर पर जाहिर किया है कि आखिरी अयाम में क्या वकू में आएगा। तेरा ख्वाब और तेरे दिमागी ख्याल जो तूने पलंग पर देखे ये हैं। ऐ बादशाह, तू अपने पलंग पर लेटा हुआ ख्याल करने लगा कि आइंदा को क्या होगा, सो वो जो राजों का खोलने वाला है तुझ पर जाहिर करता है कि क्या कुछ होगा। लेकिन इस राज के मुझ पर आश्कार होने का यह सबब नहीं कि मुझ में किसी और ज़ात हयात से ज़्यादा हिकमत है, बल्कि ये कि इसकी ताबीर बादशाह से बयान की जाए और तू अपने दिल के तसव्वुरात को पहचाने। इस हिस्से के मुतालिक हम जानना चाहेंगे। दानियल ने कहा कि इस ख्वाब की ताबीर उस पर आश्कार होने की वजह क्या थी। हम अरियुक और दानियल में एक बड़ा फर्क देखते हैं। अरियुक ने बादशाह के हजूर कहा, मुझे एक शख्स मिल गया है जैसे उसने दानियल को ढूंढा हो। दरअसल उसने दानियल को नहीं ढूंढा। दानियल ने उसे पूछा था,
کہ وہ باقیوں کو کیوں قتل کرنا چاہتے ہیں، اور اس نے نبوکدنضر کے حضور جا کر اسے خواب کی تعبیر جاننے کے لیے توڑا اور تھوڑا وقت مانگا، پر اریوک نے خود کو اس کا ذمہ دار بنایا۔ مجھے یہودا کے اسیروں میں ایک شخص مل گیا ہے جو بادشاہ کو تعبیر بتائے گا، یہ اریوک ہے، لیکن اس راز کے مجھ پر آشکارا ہونے کا سبب یہ نہیں کہ مجھ میں کسی اور ذی حیات سے زیادہ حکمت ہے۔ اس نے حکیموں سے زیادہ حکمت کا نہیں کہا، بلکہ کسی اور ذی حیات سے زیادہ، یعنی میں زمین پر موجود کسی اور انسان سے بہتر نہیں، بلکہ خدا نے مجھ پر یہ آشکارا کیا ہے۔ دانیل نے بس خدا ہی کو عزت بخشی۔ یہ سب ایمانداروں اور دانیل کی خوبصورت باتیں ہیں، انہوں نے کبھی اپنی بڑائی نہیں کی۔ اعمال کے 3 باب میں جب پطرس نے خوبصورت پھاٹک پر بیٹھے ایک لنگڑے کو شفا دی تو سب لوگ جمع ہو گئے، کیونکہ انہوں نے تعجب کیا، کیونکہ وہ جنم سے لنگڑا تھا اور 40 برس سے لوگ اسے اٹھاتے تھے، اور جتنے 40 سال سے چھوٹے تھے انہوں نے ہمیشہ اسے لنگڑا ہی دیکھا۔ لیکن جب وہ پطرس کے گرد جمع ہوئے تو پطرس نے ان سے کہا، ہمیں کیوں اس طرح دیکھتے ہو؟ گویا ہم نے اپنی قدرت یا دینداری سے اس شخص کو چلتا پھرتا کر دیا۔ انہوں نے یسوع کے نام کو جلال دیا، کیونکہ بات یہ ہے کہ دیندار لوگ دراصل صحیح۔ اپنے نام کی بڑھائی نہیں کرتے، یہ سب خدا کی تعبیر وسیلے خدا سے نے ہے۔ دکھائی۔ بالکل ٹھیک ہے، بالکل۔ 28ویں آیت میں دانیل نے ان حکیموں کی بات کی، درستگی کی جو انہوں نے 11ویں آیت میں کہی تھی۔ انہوں نے 11ویں آیت میں کہا، اور جو بات بادشاہ طلب کرتا ہے نہایت مشکل ہے، اور دیوتاؤں کے سوا جن کی سکونت انسان کے ساتھ نہیں، بادشاہ کے حضور کوئی اس کو بیان نہیں کر سکتا، یعنی آسمان کے دیوتا۔ دانیل نے درستگی کی اور 28ویں آیت میں کہا، لیکن آسمان پر ایک خدا ہے جو راز کی باتیں آشکارا کرتا ہے۔ اس نے زندہ اور حقیقی خدا پر غور کیا، اس کے سوا اور کوئی خدا نہیں۔ بادشاہ کے خواب اور اس کی تعبیر سے پہلے اس موضوع کے متعلق بیان کریں۔ اس نے گواہی دی کہ خدا ایک ہے۔ پرانے عہد نامے میں یہ یہودیوں کے لیے ایک بہت اہم گواہی تھی۔ ایک خدا کو ماننے کا آغاز بعد میں نہیں ہوا، بلکہ تاریخ کی ابتدا ہی سے دیندار اس حقیقت سے واقف تھے کہ خدا ایک ہے۔ یہودی دن میں 2 بار اس کا اقرار کرتے تھے کہ سنا اسرائیل، خداوند ہمارا خدا ایک ہی خداوند ہے۔ خدا ایک ہے، اس کے سوا اور کوئی نہیں، لیکن آسمان پر ایک خدا ہے۔ یہ پہلی بات ہے۔ دوسری بات کہ خدا ہم سے دور نہیں، اور ایک گیت ہے کہ وہ ہم سے دور نہیں ہے۔ خدا ہمارے معاملات سے واقف ہے اور وہ راز اشکارا کرتا ہے، کیونکہ خداوند کے رازوں کو بس وہی جانتے ہیں جو اس سے ڈرتے ہیں۔ اور پھر تیسری چیز، اور اس نے نبوکدنضر بادشاہ پر ظاہر کیا ہے، اور یہاں پر دانیل نے بادشاہ کو بتایا کہ خداوند کو اس کی فکر ہے۔ نبوکدنضر، خداوند نے تجھے مقرر کیا، خداوند نے تجھے قدرت اور اختیار دیا۔ خدا تجھے یہ بتانا چاہتا ہے کہ تو کیا سوچتا ہے۔ خدا تیرے خیالات سے واقف ہے، تو اس بات کو سوچتا ہے کہ تیرے جانے کے بعد کیا ہوگا۔ وہ تجھے بتانا چاہتا ہے کہ تیرے جانے کے بعد کیا ہوگا، اور اس کے بعد زمانے کے آخر میں کیا ہوگا۔ اور دانیل نے حکمت سے اعلان کیا کہ وہ ایک خدا ہے اور اس کو ہمارے تمام معاملات کی پرواہ ہے، اور اس نے بتایا کہ خدا کو نبوکدنضر کی فکر ہے۔ ٹھیک ہے، انسانی تاریخ میں یہ جھوٹ ہے کہ دنیا کے آغاز میں مختلف خداؤں اور دیوتاؤں کو مانا جاتا تھا، پھر وہ انتون کے ذریعے ایک خدا کو ماننے پر قائم ہوئی کہ ایک خدا کو مانے، پھر یہ مذاہب آئے۔ لیکن بائبل مقدس نے تاریخ سے ہمیں یہ بیان کیا کہ ایک ہی خدا ہے۔ صحیح۔ خدا نے ابتدا میں زمین و آسمان بالکل۔ کو پیدا کیا۔ بھائی، ابھی ہم ایک رپورٹ دیکھیں گے، پھر مطالعے میں مزید آگے بڑھیں گے۔ دانیل کی کتاب میں معجزات کے ذریعے خدا کی قدرت کا بیان ہے۔ بائبل مقدس میں 6 ادوار میں سے ایک دور دانیل کا دور ہے جس میں معجزات نمایاں ہیں۔ ان کے وسیلے سے خدا نے اپنے مقاصد پورے کیے۔ یہ 6 ادوار ہیں۔ پہلا، تخلیق اور پانی کے طوفان کا دور، جو پیدائش 1 تا 11 باب میں بیان کردہ ہے۔ دوسرا، آباء و اجداد اور موسیٰ کا دور، جو پیدائش کی کتاب سے استثنا کی کتاب تک ہے۔ تیسرا، ایلیا اور الیشا کا دور، جس کا ذکر پہلے سلاطین کی کتاب 17ویں باب سے دوسرا سلاطین 13ویں باب تک ملتا ہے۔ اور پھر چوتھا، دانیل اور اس کے ساتھیوں کا دور،
जो दानियल की किताब में है। पांचवां, खुदावंद यीशु मसीह और रसूलों का दौर, जिनका बयान अनाजील और अमाल की किताब में हुआ। छठा और आखिरी दौर, दूसरी आमद का दौर, जिसका बयान मुकाशवा में मौजूद है। दानियल की किताब में खुदा की कुदरत से ख्वाब और इनकी ताबीरें मौजूद हैं। इसके अलावा इस किताब में कई मौजज़ात भी हैं। 31वीं आयत में लिखा है, ए बादशाह, तूने एक बड़ी मूरत देखी, वो बड़ी मूरत जिसकी रौनक बेनहायत थी, तेरे सामने खड़ी हुई और उसकी सूरत हैबतनाक थी। खुदा ने नबूकदनेस्सर बादशाह को पैगाम देने के लिए मूरत का इस्तेमाल क्यों किया? इसके मुतल्लिक आपकी क्या राय है? ठीक है, ख्वाब में एक मूरत देखी। माजी में खुदा ने फिरौन को समझाने के लिए गायें दिखाईं, लेकिन अब खुदा ने नबूकदनेस्सर के लिए इस मूरत का इस्तेमाल क्यों किया? खुदा ने फिरौन को समझाने के लिए गायें और अनाज की बालियां दिखाईं, क्योंकि ये मौजू मुख्तलिफ था। पर यहाँ पर नबूकदनेस्सर को फिक्र थी कि उसके जाने के बाद क्या होगा। उसे फिक्र ये थी कि उसके जाने के बाद इस दुनिया की सल्तनत का क्या होगा, क्योंकि नबूकदनेस्सर ने पहली मर्तबा सारी दुनिया पर हुक्मरानी की। हम जानते हैं कि नबूकदनेस्सर से पहले मिस्रियों की हुकूमत थी, पर वो अपनी हदूद से बाहर नहीं निकले, जबकि नबूकदनेस्सर ने सब सल्तनतों को शिकस्त दी और उसने तारीख में पहली मर्तबा ऐसी हुकूमत बनाई। उसको फिक्र थी कि उसके बाद क्या होगा। मैं बताना चाहूंगा कि खुदा ने अपने लोगों के जरिए इस दुनिया पर हुकूमत की, तब भी जब इसराइल के पास कोई बादशाह न था। वो नाकाम हुए। खुदा ने कहा कि जब तक कि गैर कौमों की मियाद पूरी ना हो, उनकी बादशाही का वक्त शुरू हुआ। उस वक्त इंसान ने हुकूमत की और इसीलिए नबूकदनेस्सर ने इंसान की सूरत देखी, क्योंकि इंसान ने दुनिया पर हुकूमत करनी थी। गौर करें कि इंसान किसी भी धात का नहीं था। उसका सर खालिस सोने का और सीना और बाजू चांदी के और शिकम और रानें तांबे की थीं। उसकी टांगें लोहे की और उसके पांव लोहे के और कुछ मट्टी के थे, जैसे कि कहना चाहता हो कि सल्तनत के लिए एक नहीं बल्कि 4 सूरतें हैं। पहली नाकाम हुई, फिर दूसरी आई और नाकाम हुई, और फिर तीसरी आई, और उसके नाकाम होने पर चौथी आई। सही। और उसने बताया कि इंसान हुकूमत करेगा, और उसने बताया कि ये 4 मराहिल हैं। और फिर उसने एक बहुत ही अहम बात को वाज़ेह तौर पर यहाँ बयान किया कि इसमें तबाही है। वो सल्तनत सोने से चांदी की हुई, पर तांबा और लोहा उसकी बर्बादी की अलामत है। और कुछ लोगों का ख्याल है कि दुनिया तरक्की करेगी, लेकिन खुदा के कलाम से हम लोगों को पता चलता है कि पौलुस रसूल ने फरमाया, उसने वाज़ेह तौर पर कहा कि बिगड़ते चले जाएंगे, मतलब इनमें कोई सुधार नहीं होगा। ठीक है भाई यूसुफ, आपने जिक्र किया कि इस मूरत में नबूकदनेस्सर की बादशाही से शुरू करके बाद की सल्तनतें जाहिर होती हैं। इनके नामों के मुतालिक बताएं। पहली सल्तनत कसदियों की है। दानियल ने कहा, ऐ बादशाह, वो सोने का सर तू ही है। सोने के सर के बाद सीना और बाजू चांदी के थे। ये मादी और फारसी हुकूमत है। तीसरी सल्तनत शिकम और राने तांबे की, और ये यूनानी सल्तनत का वाज़ेह बयान है जो सिकंदर आज़म की रहनुमाई में कायम हुई। और फिर इसके बाद चौथी हुकूमत रोमी हुकूमत है, और मैं कहूँगा कि मसीह यसु रोमी हुकूमत के दरमियान पैदा और हुआ, मसलूब हुआ। जी बिल्कुल, मसलूब हुआ। और इसीलिए ये चौथी हुकूमत जो लोहे की हुकूमत है, रोमी हुकूमत को जाहिर करती है। और मैं कहूँगा कि जब आप इस मूरत के हिस्सों पर गौर करें तो आपको ताज्जुब होगा। इंसानी जिस्म में सर अमूमन एक छोटा सा हिस्सा होता है। सो कसदियों की हुकूमत 70 बरस रही, और फिर इसके बाद मैं कहूँगा सीना और नाफ बड़ा हिस्सा है। और मादी और फारसी सल्तनत तकरीबन 200 बरस तक रही। शिकम और रानें इससे बड़ी होती हैं। सो ये बड़ी होती हैं, तो इसीलिए मैं कहूँगा कि यूनानी हुकूमत 300 बरस तक रही। और फिर इसके बाद आखिरकार चौथी हुकूमत जो कि रोमी हुकूमत है, जो कि मैं कहूँगा कि ये पाँव की 10 उंगलियां हैं। ये किताब कितनी अजीम है और इसमें कोई शक नहीं। खुदा ने नबूकदनेस्सर को सल्तनतों का इंतकाल और उनका तरतीब अरसा के भी साथ बताया। साथ दुरानियां भी बताया ये है। कितना खूबसूरत है। इसलिए नाकदीन को दानियल की किताब से नफरत है। जी ठीक है। जी हाँ। इस किताब के मुतालिक आपके सवालात के लिए हमारे पास बहुत वक्त है, हम इनका जवाब देंगे। अब हम मेहमानों से उनका सवाल जानेंगे।
بھائی حیات، میرا سوال دوسرے باب کی 34ویں آیت سے ہے۔ تو اسے دیکھتا رہا یہاں تک کہ ایک پتھر ہاتھ لگائے بغیر ہی کاٹا گیا اور اس مورت کے پاؤں پر لگا۔ مجھے بتائیں یہ کون سا پتھر ہے؟ اس سے کیا مراد ہے کہ پتھر ہاتھ لگائے بغیر ہی کاٹا گیا اور مہرت کو لگا؟ بائبل مقدس میں مسیح کو بہت بار پتھر کہا گیا ہے، اور یہ پتھر کسی انسانی ہاتھ نے نہیں کاٹا۔ اس کی پیدائش میں انسان کا کوئی عمل دخل نہیں۔ وہ کنواری مریم سے پیدا وہ ہوا۔ کنواری مریم سے پیدا ہوا، اور نہ ہی اس کی بادشاہی کسی انسان یا کسی شخص کی موت سے حاصل ہوئی۔ میں کہوں گا کہ ایسا ہرگز نہیں ہوا۔ مسیح کسی انسان سے یہ بادشاہی حاصل نہیں کرے گا، بلکہ یہ بادشاہی اسے آسمان سے ملے گی۔ مجھ سے مانگ، میں قوموں کو تیری میراث کے تجھے لیے اور بخشوں گا۔ زمین کے انتہائی حصے تیری ملکیت کے لیے تجھے بخشوں گا۔ اسی لیے یہ پتھر خود خداوند یسوع مسیح ہے، جو بغیر ہاتھ لگائے کاٹا گیا۔ اس نے مورت کو ٹکڑے ٹکڑے کیا اور خود وہ پتھر چٹان بن گیا۔ صحیح۔ بھائی یوسف، آپ نے بتایا کہ اس مورت کے 4 حصے تھے اور وہ زمین کی 4 سلطنتوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ اس کو غیر قوموں کا وقت کہتے ہیں، اور اس کا سر سونے کا تھا جس سے بابل کی سلطنت ظاہر ہوتی ہے۔ دانیل نے 37ویں آیت سے اس کی خصوصیات بیان کی۔ یہاں مرقوم ہے: اے بادشاہ، تو شہنشاہ ہے جس کو آسمان کے خدا نے بادشاہی اور توانائی اور قدرت اور شوکت بخشی ہے، اور جہاں کہیں بنی آدم سکونت کرتے ہیں اس نے میدان کے چرندے اور ہوا کے پرندے تیرے حوالے کر کے تجھ کو ان سب کا حاکم بنایا ہے۔ وہ سونے کا سر تو ہی ہے۔ بھائی یوسف، بابل کی سلطنت کی عظمت کو بیان کیجئے، کیونکہ اس کو سونے کے سر سے ظاہر کیا گیا۔ ذرا غور کریں کہ کیوں خدا نے انسان کے ہاتھ میں دنیا کا اختیار دے دیا۔ کیوں خدا نے دنیا کا اختیار انسانوں کے حوالے کیا؟ وہ آسمان کا خدا ہوا۔ سو لکھا ہے آسمان کے خدا نے، جبکہ یشوع میں 3 باب میں لکھا ہے صحیح۔ ساری زمین کا مالک۔ جب وہ وہاں قابض ہونے کو تھے تو انہوں نے ساری زمین کے مالک کہا، لیکن یہاں غیر قوموں کے وقت میں ہرگز نہیں۔ آسمان کے خدا کے الفاظ استعمال ہوئے۔ کیا اس کا زمین سے کسی قسم کا کوئی تعلق نہیں؟ جس کو آسمان کے خدا نے بادشاہی بخشی ہے، آسمان کے خدا نے نبوکت نظر کو قائم کیا اور بادشاہی بخشی۔ نبوکت نظر، یہ خیال مت کر کہ یہ سب تجھے اپنے یا پھر تیرے باپ دادا کی وجہ سے ملا، جس نے بادشاہی کی اور تو نے اس کو بڑھایا۔ یہ نہ نبوکت نظر نہ اس کے باپ کی قابلیت ہے، بلکہ جس کو آسمان کے خدا نے بادشاہی اور توانائی اور قدرت اور شوکت بخشی ہے، اور جہاں کہیں بنی آدم، اس نے میدان کے چرندے اور ہوا کے پرندے تیرے حوالے کر کے تجھ کو جی۔ ان سب کا حاکم بنایا ہے، اور اسی کا بیان پیدائش کے پہلے باب جی۔ میں ہوا۔ لیکن اس میں سمندر کی مچھلیاں بھی شامل ہیں، اور یہاں نبوکت نظر کو سمندر کی مچھلیوں پر اختیار نہیں ملا۔ سمندر سے اس کا خاص تعلق نہیں تھا۔ تو بھی یہ حکم پیدائش کے پہلے باب کے حکم سے بالکل الٹ ہے، اور انسان نے اپنا اختیار صحیح۔ کھو دیا۔ اور اگر ہم زبور 8 پر غور کریں تو اس میں لکھا ہے زبور کہ 8۔ اس حکم کی ترتیب بدلی ہوئی ہے، اور اس میں سمندر کی مچھلیاں بھی سمندر کی شامل مچھلیاں۔ ہیں۔ سمندر کی اختیار کی مچھلیاں۔ بحالی۔ اور آدم یہ اختیار سنبھال نہ سکا اور وہ ناکام ہو گیا۔ پر میں کہوں گا کہ مسیح اپنی 1000 سالہ بادشاہی میں اس کو بحال کرے گا۔ تو کیا زمین پر ہوتے ہوئے مسیح کو اختیار زمین کے جانوروں پر بھی تھا؟ کیونکہ یہاں پر چرندوں کا ذکر ہوا ہے۔ دھیان کریں تو زبور 8 یا پیدائش کے پہلے باب میں چرند کا لفظ استعمال نہیں ہوا۔ ایسا کیوں ہوا؟ کیونکہ پیدائش کے پہلے باب میں کوئی گناہ دنیا میں چرند نہیں آیا موجود تھا۔ نہیں تھے۔ بے شک اس وقت شیر تھا، پر وہ شکار نہیں کرتا تھا، سو وہ وحشی حیوان نہ تھا، اور مسیح کی سلطنت میں بھی کوئی وحشی حیوان درندہ نہ ہوگا۔ اور غیر اسی قوموں کے لیے وقت چرندے موجود تھے۔ جی ہاں، بالکل موجود ہیں۔ بے شک مسیح زمین پر آیا، پر اس کی سلطنت کا آغاز نہیں ہوا، تو بھی اسے سب چرندوں پرندوں پر اختیار حاصل تھا۔ مرکز پہلے باب میں لکھا ہے اور وہ جنگلی جانوروں کے ساتھ رہا، اور جی۔ کیا فرشتے اس کی حرمت کرتے ہیں؟ جی ہاں، سمندر کی مچھلیوں پر بھی اس کا اختیار تھا، اور اس نے پترس کو حکم دیا کہ جھیل پر جا کر جو مچھلی پہلے نکلے اسے لے، جو پہلے نکلے، اور جب تو اس کا منہ کھولے تو ایک مسکال پائے گا تاکہ انہیں دے۔ اور مسیح ابن آدم مستقبل میں ساری دنیا پر بادشاہی کرے جو گا۔ اختیار آدم نے کھو دیا، مسیح اس کو پھر بحال کرے گا۔ ابن آدم کی سلطنت ہوگی۔ 8ویں زبور میں اس کا بیان ہے۔ خداوند آپ کے ساتھ ہو۔ اب ہم مہمانوں سے ان کی رائے جانیں گے۔
دوسرے باب میں دانیل نے خدا کی تمجید کی کہ اسی نے خواب کا یہ راز اس پر آشکار کیا۔ دانیل نے کہا خداوند کا نام تا ابد مبارک ہو، کیونکہ حکمت اور قدرت اسی کی ہے، وہی وقتوں اور زمانوں کو تبدیل کرتا ہے، وہی بادشاہوں کو معزول اور قائم کرتا ہے۔ ان الفاظ اور نبوکت نظر کے خواب کے درمیان کیا تعلق ہے؟ یہاں دانیل نے حقیقی خدا سے دو باتوں کو منسلک کیا جو باتیں نبوکت نظر میں موجود نہیں تھیں، حکمت اور قدرت، کیونکہ اس نے بابل کی حکمت کو دیکھا، وہ باطل تھی کیونکہ نبوکت نظر ظالم اور مغرور تھا۔ دانیل نے کہا کہ خدا وقتوں اور زمانوں کو تبدیل کرتا ہے، وہی بادشاہوں کو معزول اور قائم کرتا ہے، اور یہ نبوکت نظر کے خواب میں واضح تھے۔ غیر اقوام کے وقتوں میں بہت سی سلطنتیں آئیں اور ختم ہوئیں، اور خدا نے بادشاہوں کو معزول اور قائم کیا۔ وہی بادشاہوں کو معزول اور قائم کرتا ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے۔ بالکل۔ 28ویں آیت میں دانیل نے خدا کے لیے کہا لیکن آسمان پر ایک خدا ہے جو راز کی باتیں آشکارا کرتا ہے۔ ان الفاظ سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ یہاں دانیل نے حکیموں اور داناؤں کی باتوں کا جواب دیا، اور جو بات بادشاہ طلب کرتا ہے نہایت مشکل ہے، اور دیوتاؤں کے سوا جن کی سکونت انسان کے ساتھ نہیں، بادشاہ کے حضور کوئی اس کو بیان نہیں کر سکتا۔ دانیل نے کہا کہ ایک ہی خدا ہے جو راز آشکار کرتا ہے، وہی سب معاملات میں شامل ہے اور وہ سب کچھ عیاں کرتا ہے۔ آسمان پر بہت نہیں بلکہ ایک ہی خدا ہے۔ صحیح، ٹھیک ہے، بالکل۔ تمام مہمانوں کا شکریہ، بھائی یوسف آپ کا بھی شکریہ، خدا آپ کو کے ساتھ برکت دے۔ ہو۔ عزیز ناظرین، میں آپ کو ان الفاظ کے ساتھ الوداع کرتا ہوں جو دانیل نے خدا کے متعلق کہے۔ 28ویں آیت میں مرقوم ہے، لیکن آسمان پر ایک خدا ہے جو راز کی باتیں آشکارا کرتا ہے، اور اس نے نبوکت نظر بادشاہ پر ظاہر کیا ہے کہ آخری ایام میں کیا وقوع میں آئے گا۔ یہ خدا آسمان کا خدا ہے، یہ خدا راز آشکارا کرتا ہے۔ خدا اندیکھی چیزوں اور مستقبل سے واقف ہے، وہ سب جانتا ہے، وہ حال، ماضی اور مستقبل سب جانتا ہے۔ بہت سے لوگ مستقبل کے متعلق جاننے میں دلچسپی لیتے ہیں، وہ نجومیوں کے پاس جاتے ہیں تاکہ وہ آنے والے مستقبل کے بارے میں جان سکیں، آنے والی چیزوں کا پتہ کر سکیں، لیکن مستقبل صرف خدا کے کلام سے ظاہر ہوتا ہے۔ خدا ہی یہ بھید اور مستقبل کا بیان کر سکتا ہے۔ عزیزو، اگر آپ کو دلچسپی ہے کہ مستقبل میں کیا ہوگا تو بائبل مقدس کو پڑھیں۔ میں آپ کو ایک اہم چیز بتاتا ہوں، خدا نے مستقبل کے لیے ابدی خوشی رکھی اور ہیبت ناک مقدر بھی رکھا ہوا ہے، لہٰذا جو مسیح کے پاس آتا ہے اس کے لیے ابدی خوشی موجود ہے۔ جس نے مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کیا ہے تو ہیبت ناک زندگی اور ہمیشہ کا عذاب اس کے لیے نہیں ہے۔ اور عزیزو، جس نے مسیح کا انکار کیا، جس نے مسیح کا اور اس کے کفارے کا انکار کیا ہے، ان کا مستقبل تاریخ ہے۔ اس کا پتہ کرنے کے لیے نجومیوں کے پاس مت جائیں، بلکہ ابھی مسیح کو قبول کیجیے تاکہ آپ کا مستقبل جلالی اور روشن ہو۔ انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اگلی قسط میں ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملا، کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔